अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। कनाडा का विजिटर वीज़ा फ्रेश पासपोर्ट के ऊपर कैसे मिलता है। अक्सर आप लोगों ने सोशल मीडिया पे देखा भी होगा, लोग पोस्ट करते हैं। इवन के जो इमिग्रेशन कंसल्टेंट होते हैं वो ज़्यादा ही पोस्ट करते हैं। वो लिखते हैं कि फ्रेश पासपोर्ट के ऊपर हमने फैमिली का विजिटर वीज़ा अप्रूव करवाया है और सिंगल पर्सन का भी हमने फ्रेश पासपोर्ट पे विजिटर वीज़ा अप्रूव करवाया है। का बैकग्राउंड क्या होता है वो आप लोगों को बिल्कुल ही नहीं बताते हैं। चाहे आप उनकी वीडियो भी सुन लें, वो तब भी बस यही कहते हैं कि फ्रेश पासपोर्ट पे इनको जो है ना वो वीज़ा मिल गया। ठीक है, फ्रेश पासपोर्ट पे वीज़ा मिल जाता है, लेकिन वो सबको ही नहीं मिलता है। उसकी भी कैटेगरी होती है कि कैसे फ्रेश पासपोर्ट पे वीज़ा मिल जाता है। 100% सक्सेस रेट भी नहीं है, लेकिन फिर भी उसकी जो कैटेगरी के मुताबिक है उन लोगों को फ्रेश पासपोर्ट पे मिल जाते हैं अगर उनकी बाकी रिक्वायरमेंट पूरी है। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल भी देता हूँ कि कैसे उनको मिलता है। फ्रेश पासपोर्ट पे विजिटर वीज़ा उनको मिलता है जिनका यहाँ पे कोई रिलेटिव रहता है। वो इन्विटेशन लेटर देते हैं। इन्विटेशन लेटर में भी टाइप होती है। एक ये होता है कि वो आपको बुलाते हैं यहाँ पे कि आप कनाडा वीज़े पे आए। वो आपको इनविटेशन लेटर दे देते हैं। ठीक है, यहाँ से वो सारा स्टैम्प सब कुछ करवा के जो भी उसकी रिक्वायरमेंट होती है इनविटेशन लेटर की, वो पूरी करके आप लोगों को दे देते हैं। उसमें ये लिखा होता है कि हम इसको बुला तो रहे हैं, लेकिन ये यहाँ पे अपना ख़र्चा खुद करेगा, इसका रिहाइश खुद होगी, सब कुछ ये खुद करेगा, लेकिन हम इसको सिर्फ यहाँ पे इनवाइट कर रहे हैं। और ये जो इनविटेशन लेटर देते हैं ऐसे बना के, तो इसके चांस थोड़े से कम होते हैं वीज़ा लगने के लिए। ये भी डिपेंड करता है कि वो आपका फ्रेंड है, आपका कज़न है, आपका भाई है, आपकी बहन है, चाहे वो किसको दे रहे हैं कि इनविटेशन लेटर। अब दूसरा जो इनविटेशन लेटर होता है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। उसमें ये लिखा होता है, उसमें भी ये डिपेंड करता है कि वो इनविटेशन लेटर किसको दे रहे हैं, फ्रेंड को, दोस्त को, किसको। ठीक है, लेकिन उसमें ये लिख के देते हैं वो कि इसको मैं यहाँ पे इनवाइट कर रहा हूँ, इसकी अकामोडेशन, इसका खाने पीने का ख़र्चा, इसका ट्रांसपोर्ट का ख़र्चा, इसका यहाँ पे मेडिकल का ख़र्चा, इसका जितना जो भी ख़र्चा होगा, कुछ भी होगा, उसका मैं भाई जिम्मेदार हूँ। ठीक है, तो वो आप लोगों को ऐसे एक लेटर बना के भेजते हैं कि इनविटेशन लेटर कोई भेजना मजाक बात नहीं है। इसके लिए भी जो भी यहाँ पे कनाडा में लोग रहते हैं उनको काफ़ी एफर्ट इसके लिए करनी पड़ती है, तब भी इनविटेशन लेटर दे सकते हैं। हर कोई भी इनविटेशन लेटर नहीं आपको दे सकता है, क्योंकि जो आपको इनविटेशन लेटर देते हैं अगर वो ये सब चीज़ें लिख के भी आपको दे देता है और वो ख़ुद यहाँ पे स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो तब भी आप लोगों को वो वीज़ा नहीं मिलेगा। अगर वो खुद यहाँ पे स्ट्रॉन्ग नहीं है, मतलब कि अगर उसकी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग नहीं है, कम से कम उसके कनाडा के अकाउंट में उसके पैसे पड़े होने चाहिए 6 महीने साल से, उसकी अच्छी बैंक स्टेटमेंट हो, उसकी अच्छी जॉब हो, फैमिली मेम्बर के ऊपर भी डिपेंड करता है, और उसका घर अपना है, रेंट के ऊपर है, क्या क्या चीज़ उसके पास है, किस चीज़ों में इन्वेस्ट किए हैं, तो ये सारी फाइनेंशियल चीज़ें वो भी उसको दिखानी पड़ती हैं। जिसको इनविटेशन लेटर देता है, जब वो इनविटेशन लेटर देता है तो वो कंसल्टेंट से अप्लाई करवाता है या वो खुद बंदा अप्लाई करता है, जिसको कनाडा से इनविटेशन लेटर भेजा जाता है अपने भाई को या दोस्त को, किसी को भी देता है। तो लेकिन जिसने फिर इनविटेशन लेटर कनाडा से भेजा होता है तो उसको बैंक का स्टेटमेंट देनी पड़ती है जिसको वो इनविटेशन लेटर दिया हुआ है उसने। उसके साथ उसको यहाँ का अपना जॉब का प्रूफ दिखाना पड़ता है और रेजिडेंसी का भी प्रूफ दिखाना पड़ता है। ये 3-4 चीज़ें होती हैं जो उसको इनविटेशन वाले लेटर वाले को भेजनी होती है। इनविटेशन वाले लेटर जिस पर्सन को उसने दिया होता है उसको ये चीज़ें भी प्रोवाइड करनी होती हैं। जब ये सारी चीज़ें, अगर जिस बंदे ने आपको इनविटेशन यहाँ से दिया है उसकी ये सारी चीज़ें ठीक है, इनविटेशन पे भी वो आपकी सारी जिम्मेदारी ले रहा है, तो फिर आपका 95% जो है ना चांस है कि आपका वीज़ा लग जाएगा। उसमें अगर आपका फ्रेश पासपोर्ट है, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, कोई बात नहीं, लेकिन आपका फिर भी बैंक अकाउंट में कुछ पैसे होने चाहिए। साथ ये भी आपका होना चाहिए कि आपको ये भी प्रूफ करना है कि आप वापस अपनी बैक कंट्री चले जाएंगे, चाहे आप पाकिस्तान से, इंडिया से, किसी भी कंट्री से है, तो ये चीज़ें दिखानी पड़ेंगी। बाकी आपको इतनी ज़्यादा फाइनेंशियल नहीं दिखानी पड़ेंगी। जैसे आप खुद जैसे अप्लाई करते हैं, इनविटेशन लेटर नहीं होता है तो उसके लिए आपको काफ़ी फ़ंड भी दिखाना पड़ता है। ट्रैवल हिस्ट्री ना भी हो फिर भी ठीक है, लेकिन आपको फाइनेंशियल टाइज की अच्छे खासे दिखाने पड़ते हैं। इसमें प्रॉपर्टी हो गई है, आपकी जॉब हो गई, आपका बिजनेस हो गया, ये सारी चीज़ें आपको दिखानी पड़ती हैं, तब जाके
آپ اپنی فائل سبمٹ کرتے ہیں اور پھر آپ کے چانس ہوتے ہیں ویزا لگنے کے لیے۔ اب جو یہ کنسلٹنٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے ایسے بندوں کو مل جاتا ہے، ہاں ان کو بھی مل جاتا ہے جن کو انویٹیشن لیٹر نہیں ہوتا ہے، ان کی ٹھیک ہے ٹریول ہسٹری بھی نہیں ہوتی ہے، پاسپورٹ بھی ان کا فریش ہوتا ہے۔ ان کو کیسے ملتا ہے؟ ان کی اچھی خاصی اماؤنٹ جو ہے نا بینک میں پڑی ہوتی ہے، دوسرا ان کا کوئی وہاں پہ اچھا خاصا بزنس ہوتا ہے، بزنس نہیں تو کوئی ان کی جاب ہے بہت اچھی خاصی ہائی رینک والی ان کی کوئی جاب ہے، مطلب کوئی اچھے آفیسر ہیں کسی اچھی پوسٹ کے اوپر ہیں تو ان کے زیادہ چانس ہوتے ہیں پھر ان کو وزٹر ویزا کینیڈا کا ملنے کے لیے۔ وہ 3 بندوں کا آپ کے ساتھ میں شیئر بھی کر دیتا ہوں، ان کا فریش پاسپورٹ تھا، ٹریول ہسٹری بھی ان کی نہیں تھی، انہوں نے مجھے اپنی ڈاکومنٹس بھی سینڈ کیے تھے، جب ان کا رزلٹ آیا تو وہ لیٹر بھی انہوں نے سینڈ مجھے کیا۔ اب ایک بندے نے کیا کیا ہے، اس نے اپنے بینک اسٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ 1 کروڑ روپیہ پاکستانی دکھائی ہے، 3 منتھ پرانی اس نے دکھائی ہے۔ اس نے اپنی بینک اسٹیٹمنٹ تو اچھی بنا لیا، نہ اس کا وہاں پہ کوئی بزنس تھا، نہ اس کی گورنمنٹ کی جاب تھی، نہ کوئی اس کی سمئی پرائیویٹ جاب تھی، اس کی یہ کچھ بھی نہیں تھا وہاں پہ، لیکن اکاؤنٹ میں اس نے پیسے دکھائے ہیں، ایک پلاٹ اس کے نام کے اوپر تھا وہ اس نے دکھایا ہے وہاں پہ۔ تو وہ کنسلٹنٹ کے پاس گیا، کنسلٹنٹ نے کہا ہے کہ آپ کے ویزے کے چانس تو بہت زیادہ ہیں، آپ کا ویزا لگ جائے گا۔ اب اگر کنسلٹنٹ بھی آپ کو یہاں پہ صحیح گائیڈ کرے نا، اب آپ اپنی امپرومنٹ بھی کر سکتے ہیں اپنی فائل میں، وہ آپ کو کہہ سکتا ہے کہ یار نہیں آپ کو یہ چیزیں مزید آپ اس میں امپروو کرو، آپ کی فائل جو ہے نا مضبوط ہو جائے گی، آپ کا ویزا لگے گا۔ لیکن جتنے بھی سارے کنسلٹنٹ نہیں، اس میں اکثر ایسے ہوتے ہیں سب جو ہے نا کسٹمر بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہمارے پیسے تو آ رہے ہیں، ان کنسلٹنٹ کو آپ کی فائل سے مقصد نہیں ہوتا ہے، چاہے وہ ریفیوزل آتا ہے، چاہے ویزا لگتا ہے یا نہیں لگتا ہے، پیسے سے مطلب ہوتا ہے ان کو۔ خیر اس نے جو ہے نا فائل اپنی سبمٹ کی، بیچارہ ویٹ کرتا رہا، اس کو 2 منتھ جو ہے نا اس کا جواب آ گیا تھا آفٹر بایو میٹرک کے بعد، تو میرے سے بات بھی کرتا رہتا تھا کہ سر ابھی تک نہیں ہے، ابھی تک نہیں ہے، پریشان رہتا تھا۔ اب دیکھیں اس کا کیا جواب آیا کہ اس کو ریفیوزل کا جواب آ گیا، اور وہی سب کو تقریباً ایک ہی جواب آتا ہے کہ ہم آپ کی جو فائل تھی اسے سیٹسفائی نہیں ہو سکے، جس کی وجہ سے آپ کا ویزا ریفیوز کر رہے ہیں۔ تو اس کا ریفیوز ہی ہونا تھا، پیسے دکھانے سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ کیوں؟ آپ یہاں پہ جو آپ سمجھیں کہ میں اتنے زیادہ پیسے دکھا دوں مجھے ویزا مل جائے گا، پیسے اس کنٹری کے پاس کم ہے جو وہ آپ کہیں گے کہ جی ہم پیسے والوں کو لیں، لیکن وہ آپ کے ٹائز دیکھتے ہیں کہ آپ وہاں اپنی بیک کنٹری کیسے جاؤ گے۔ ٹھیک ہے بہت زیادہ بھی رقم نہ دکھائیں، بہت کم بھی آپ نہ دکھائیں۔ اب جیسے ایک اور کی میں آپ کو اگزامپل دے دیتا ہوں، دوسرا آپ بہت کم بھی جو ہے نا پیسے نہ دکھایا کریں۔ ایک اور تھے انہوں نے جو ہے نا اپنے اکاؤنٹ میں دکھا دیا 9 سے 10 لاکھ روپیہ، اپنی بینک کا اسٹیٹمنٹ بھی دکھائی ہے، اور ٹیچر تھے وہاں پہ پاکستان میں وہ بھی انہوں نے اپنا دکھایا ہے، اور ان کے نام پہ گھر تھا، یہ ساری چیزیں اس نے لگا دی ہیں۔ 9-10 لاکھ روپیہ ایک بندے کے لیے یہ بہت ہی کم ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو آپ 9-10 لاکھ روپیہ دکھاتے ہیں وہ کیوں جو ہے نا آپ کا کم ہے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ابھی جو اس ٹائم پہ یہ کی ڈائریکٹ فلائٹ ہے اس کی ٹکٹ چل رہی ہے سب سے کم وہی ہے، اگر آپ وایا آتے ہیں ترکی یا دبئی تو ان کی اس ٹائم زیادہ ہے، پی آئی اے کی 4 لاکھ روپے کی اس ٹائم پاکستانی ٹکٹ ہے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ یہاں پہ آئیں گے دسمبر میں یا آپ گرمیوں میں آئیں گے تو تب آپ کو ٹکٹ اور زیادہ مہنگی ملے گی، 5-6 لاکھ روپے کی بھی ٹکٹ ہو جاتی ہے۔ اب یہ سب جگہ انفلیشن ریٹ کا بڑھ گیا ہے تو ٹکٹیں بھی مزید پاکستان میں اور مہنگی ہو گئی ہیں، 4 لاکھ کا آپ کا ٹکٹ لگ گیا، ٹھیک ہے۔ اب پیچھے آپ کے پاس کتنے بچ گئے؟ 5 لاکھ روپیہ۔ اب 5 لاکھ اب آپ دیکھیں وہ کینیڈین کتنا ہوگا، جس میں آپ نے یہاں پہ اپنا اکاموڈیشن کا کرنا ہے، اپنا کھانے پینے کا کرنا ہے، میڈیکل کا آپ نے کور کرنا ہے، یہاں پہ اللہ نہ کرے اگر کچھ ہو جاتا ہے، اور یہ ساری چیزیں وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کو کتنے پیسے اس کے پاس ہونے چاہیے تاکہ یہ بھی اتنا چلے گا۔ کم سے کم آپ کے پاس 10 سے 12 ہزار ڈالر کینیڈین ہونا چاہیے۔ اب آپ اس کو کنورٹ کر لینا کہ وہ پاکستانی کتنے بنتے ہیں، میرا خیال 20-22 لاکھ روپیہ بنتا ہے، کم از کم اتنے ہونے چاہیے آپ کے اکاؤنٹ میں، پھر وہ آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہے۔ باقی آپ کی جاب ہے یا بزنس ہے، اور ساتھ آپ اپنا کوئی اور فائنینشیل آپ اپنی ساتھ پراپرٹی کی دکھا کے پھر آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ پروو نہیں کر سکتے آپ نے واپس بیک کنٹری کیسے آنا ہے تو پھر آپ ویزا اپلائی نہ کریں، آپ کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ آپ مزید کوشش کریں کہ آپ کی فائل اچھی بن جائے، پھر اس کے بعد آپ سبمٹ کریں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا انٹرنیٹ کے اوپر موجود ہیں، آپ گوگل کریں آپ کو سارا ہی پتہ چل جائے گا۔ اگر آپ کسی صحیح کنسلٹنٹ کے پاس جاتے ہیں وہ آپ کو ساری یہ پہلے ہی چیک لسٹ دے گا، وہ ساری آپ کو پہلے چیک لسٹ دے گا کہ یہ چیزیں آپ کی پوری ہیں تو تب اپلائی کرتے ہیں۔
अब जो आप कहते हैं नहीं मेरे पास ये पूरी नहीं है, थोड़ी बहुत कम है, तो आप कंसल्टेंट को खुद ऑफ़र करते हैं कि ठीक है आप अप्लाई करें, अल्लाह खैर करेगा, देखा जाएगा। तो फिर कंसल्टेंट तो अप्लाई कर देगा, उसने आपको बता दिया था कि चेक लिस्ट दे दिया। अब कुछ कंसल्टेंट आपको चेक लिस्ट नहीं देते हैं, वो आपको वैसे रफरी बता देते हैं कि ये चीज़ें हमें प्रोवाइड कर दो, फिर आपको अप्लाई करते हैं भाई। वो ऐसे जब आपने कंसल्टेंट से भी बात की हुई है तो आप खुद भी एक दफ़ा नज़र मार लिया करें, क्योंकि आप इतना बड़ा स्टेप ले रहे हैं तो आपको सारी चीज़ों का पता होना चाहिए। यूट्यूब पे भी काफ़ी वीडियो मौजूद हैं, गूगल पे भी ये सब कुछ मौजूद है कि क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज आपको समझ आ गई होगी कि फ्रेश पासपोर्ट पे कैसे वीज़ा मिलता है, कि आप लोग इन चीज़ों से बच सकें। उम्मीद करता हूँ आपके लिए आज की वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। मज़ीद ऐसी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक कर दें। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।